अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन अपडेट्स जो आपके साथ शेयर करेंगे। इस वक्त एक रेड अलर्ट की सी कैफियत है और ये कैफियत क्यों बनी और पिछले एक दिन से 24-48 घंटों से क्या हालात चल रहे हैं और इस वक्त जिस तरीके से हिंदुस्तान ने बाकायदा तौर के ऊपर आप इसको ऐलान जंग कह सकते हैं, तमाम बड़े तज्जियाकार इसके ऊपर किस तरह बात कर रहे हैं, इसको किस तरीके से दिफाई उमूर से वाबस्ता लोग देख रहे हैं और ये मामला किस जानिब जाएगा और यहाँ पर किस चीज़ की सबसे अशद ज़रूरत है। सबसे पहले अगर इस पर एक क्विक एनालिसिस किया जाए तो सबसे पहले इस वक्त ज़रूरत है कि आप सर जोड़ कर बैठे, आप एक एपीसी बुलाएं और उसमें बहुत ज़रूरी है कि आप इमरान खान को अपने साथ बिठाएं। अवाम को इस वक्त जोड़ने की, अवाम को इस वक्त एक पेज के ऊपर करने की बहुत ज़रूरत है। कौमें ऑब्वियसली जब जुड़ी होती हैं, जब अपनी अफवाज के पीछे खड़ी होती हैं, तब ऑब्वियसली रिजल्ट्स बहुत डिफरेंट होते हैं। नो मैटर व्हाट हमारे अंदरूनी मामलात हैं, लेकिन जब मामला किसी दुश्मन की तरफ से आएगा तो फिर हम सब एक हैं और हम सब इकट्ठा मिलकर ये रिटेलिएट करेंगे। लेकिन अब तक पाकिस्तान का जो जवाब है वो इंतहाई उसको कमजोर कहा जा सकता है। तमाम तर चीजों पर बात करते हैं, लेकिन इस वक्त सैनिटी प्रिवेल क्यों नहीं कर रही? क्यों इमरान खान को एपीसी बुलाकर अपने साथ नहीं बिठाया जा रहा? क्यों सर नहीं जोड़ के बैठे जा रहा है एक साथ और क्यों इस चीज के ऊपर फोकस नहीं किया जा रहा? अब के मामला जो है वो अब काफी ज्यादा बढ़ चुका है। यानी जिस तरीके से अमेरिका ने जो जो एक्शंस लिए और 5 चीजें अमेरिका सामने रख रहा है, जिस तरीके से बॉर्डर बंद करना, वापसी 48 घंटों के अंदर अंदर तमाम जो पाकिस्तानी इस वक्त मौजूद है वहां पर, फिर सिफारती वीजे कैंसिल करना, एम्बेसी के लोगों की तादाद 50 से 30 कर देना और फिर 55 से 30, और उसके साथ जो सबसे इंपॉर्टेंट है इंडस ट्रीटी, यानी आपका सिंतास मायदा वो खत्म कर देना। 1960 से ये मायदा चल रहा है, उसके बाद 1965 की जंग आई, 1971 वाला मामला हुआ, आपकी कारगिल वॉर आपके सामने हुई, पुलवामा, मतलब बहुत कुछ हुआ, लेकिन इंडिया कभी भी, हिंदुस्तान की कभी भी इतनी जरूरत नहीं हुई कि वो ये कर सके। इस मर्तबा आखिर कौन सी शय हिंदुस्तान को मिली थी? क्या इस शय के पीछे अमेरिका के नायब सदर के साथ बड़ी बड़ी डील्स होना, अमेरिका का हिंदुस्तान को बैक करना, अमेरिका का हिंदुस्तान को सपोर्ट करना, अमेरिका का एक बड़ी टेक्नोलॉजिकल पावर बनना और हिंदुस्तान का माजरत के साथ, क्या ये सब वजूहात है कि हिंदुस्तान इस वक्त पहली मर्तबा, यानी रोले तो बहुत पड़ रहे हैं, मसाइल तो बहुत चलते रहे हैं पाकिस्तान और इंडिया के, लेकिन कभी भी हिंदुस्तान ने ऐसा ऐलान नहीं किया, अभी भी वो कर नहीं सकता। अभी भी ऑब्वियसली ये पानी इतना सारा वो कहाँ रखेंगे, ये बड़ा सवाल है। लेकिन ये धमकी दी क्यों गई, ये धमकी पाकिस्तान को लगाई क्यों गई, पाकिस्तान से अब तक तगड़ा रिस्पॉन्स क्यों नहीं जा सका? एक बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड, बड़ा शार्प, यहाँ पर हमें हार्ड स्टेट बनने की अशद और शदीद तरीन जरूरत थी। लेकिन आपको पता है कि मुल्कों की जो खारजा पॉलिसी है वो भी अंदरूनी इस्तेकाम के साथ मजबूत होती है। यानी ये पॉसिबल नहीं है ना कि आपका अपना हाउस इन ऑर्डर ना हो, आपके अपने घर में अमन अमान की सूरत हाल खराब हो और आप बाहर किसी और के घर की तरफ उंगलियां उठाएं या बाहर वालों के मसाइल जाकर सॉल्व करें। आप कर नहीं सकते। तो ये वही मामला है कि आपके अपना हाउस इन ऑर्डर नहीं है, तो आप किस तरीके से ये इतना बड़ा महाज लड़ेंगे? आप अंदाजा लगाएं, ट्विटर बंद है, मतलब पूरी दुनिया इस टाइम अपना नैरेटिव पेश कर रही है, लोग यहाँ पे बड़ी बड़ी सुपर पावर्स, इलेक्शन पूरे का पूरा बेस्ड है ट्विटर के ऊपर, लेकिन हमारे मुल्क में ट्विटर बंद है। हमारे मुल्क में कोई कहाँ से वीपीएन लगाकर, कोई कहाँ से वीपीएन ढूंढकर ट्वीट्स कर रहा है, अदरवाइज ट्वीट्स करना भी पॉसिबल नहीं है बगैर तहकीकात के। एक एटमी ताकत ने दूसरी एटमी ताकत के ऊपर एक बाकायदा तौर पे इल्जाम लगा दिया, यानी 1.5-2 अरब आबादियों का सवाल है। यानी किस तरीके से दो एटमी ममालिक एक दूसरे के आमने सामने आ सकते हैं और जिस तरीके से धमकी दे दी गई है और अगले 48 घंटे बड़े हाई अलर्ट या रेड अलर्ट कहा जा रहा है कि हैं। अब यहाँ पर जो इंडियन जर्नलिस्ट हैं बहुत सारे, वो ये कह रहे हैं, बेसिकली कश्मीरी जर्नलिस्ट हैं, वो बता रहे हैं कि किस तरीके से हम कश्मीरी जर्नलिस्ट होने के बावजूद हम जब दाखिल होते हैं, पहलगाम की तरफ जाते हैं, तो हमारी 10 जगहों पर चेकिंग होती है। तो आखिर इतने सेंसिटिव इलाके में किस तरीके से ये दहशतगर्द पहुंच गए और इनको चेक नहीं किया गया? ये वहां पर जो कश्मीरी सहाफी हैं ये सवाल उठा रहे हैं। क्या इस सवाल का जवाब मौजूद है इंडियन मीडिया के पास, जो चीख चीख कर वॉर मॉन्गरिंग कर रहा है, जो चिल्ला रहा है, चीख रहा है, धाड़ रहा है? यानी इंडियन मीडिया की तो कोई एथिक्स नहीं है, कोई तरीकाकार नहीं है रिपोर्टिंग का, सिवाय इसके कि वो अपने अपने पता करें अपनी रियासत से कि भाई ये मामला हुआ क्यों है, ये इतना बड़ा सिक्योरिटी लैप्स आपका हुआ क्यों है। लेकिन वहां पर लोग आपस से बाहर हुए हैं और डिमांड की जा रही है कि पाकिस्तान के शहर जो है उनको आप तबाह कर दें, पता नहीं क्या से क्या कुछ। लेकिन शायद इंडिया को यहाँ पर जगाने की जरूरत है, कोई इनको पुलवामा याद दिलाए कि उस टाइम हुआ क्या था और मामलात किस तरह थे और किस तरीके से जलीलो ख्वार होकर ये यहाँ से पाकिस्तान से वापस लौटे थे। लेकिन बस फर्क ये है, शायद उस टाइम इमरान खान था और उस हवाले से कहा भी जाता है, बाद में बहुत डिस्कशन और डिबेट भी रही कि उस टाइम इमरान खान के स्ट्रॉन्ग स्टैंड ने ये पूरी दुनिया को तासुर दिया कि शायद दो एटमी ताकतें एक दूसरे के आमने सामने होने लगी और फिर दुनिया बीच में आई और मामलात रफा दफा हुए। लेकिन इस बार अभी तक रात से ये मामला चल रहा है, लेकिन अभी तक इंडस ट्रीटी को ऐलान करने के बाद भी, खत्म करने के ऐलान के बाद भी अभी तक हम कुछ कर नहीं सके, कोई बड़ा तगड़ा रिस्पॉन्स नहीं जा सका। बड़ों ने आज सर जोड़ के बैठना है, कौमी सलामती कमेटी का इजलास होना है, देखते हैं उसमें से क्या निकलकर सामने आता है। लेकिन ये मैं आपके सामने रखूं, ये कोई वर्मा साहब है, लिख रहे हैं टाइम टू इरेज पाकिस्तान फ्रॉम द मैप, यानी बिल्ली के ख्वाब में चीचड़े, यानी क्या क्या कहा जाए, किसी यानी बिल्ली खंबा नोचे, ये कौन सी, ये बेसिकली वो लोग हैं ना, वो एजेंडा बुलेट थेरी मीडिया में पढ़ते थे हम,
وہ ان کا میڈیا جو انہیں بتاتا دکھاتا سناتا ہے بس اسی پہ چل رہے ہیں. انہیں پتہ نہیں ہے کہ بیسیکلی اسٹینڈ کہاں کر رہے ہیں. ہوں گے ٹیکنالوجی میں ہم سے آگے, بہتر ہوگی ان کی کرکٹ ہم سے, بہتر ہے ان کی انڈسٹریز بہت ساری ہم سے, لیکن ان کے فوجی جوان اتنے ڈیڈیکیٹڈ نہیں ہوں گے, ان کی فوج کے اندر وہ دمخم نہیں ہوگا, نہ ہی اور ایک چیز ہے جس پہ آ کے بیلنس ہو جاتے ہیں, اور وہ چیز ہے کہ یہ بھی اٹامک اسٹیٹ ہے اور ہم بھی پھر نیوکلیر پاور ہیں. کسی صورت بھی یہ نہیں ہو سکتا کہ کوئی ہمارے آگے اس طریقے سے کھڑا ہو. تو ٹائم ٹو اریز پاکستان فرام دا میپ, اس قسم کی باتیں ٹویٹر کے اوپر آ کے ان کے مختلف تجزیہ کار اور مختلف لوگ کر رہے ہیں. اب یہاں پر حامد میر اور کچھ صحافی بڑی امپورٹنٹ ڈسکشن کر رہے ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنی ہے. حامد میر صاحب کہہ رہے ہیں کہ سندھ طاس معاہدہ معطل کرنا دراصل اپنی انٹیلیجنس کی ناکامی چھپانے کی کوشش ہے. بھارت کافی عرصے سے اس معاہدے سے نکلنے کی کوشش میں تھا. اس حملے کا ذمہ دار پاکستان نہیں بلکہ بھارتی سیکیورٹی فورسز ہیں. تو بہت عرصے سے بھارت اس کوشش میں تھا, لیکن جب بھارت بند کرنے کی کوشش کرتا تھا, معاہدے کی خلاف ورزی کرنے کی کوشش کرتا تھا, پاکستان ورلڈ بینک کے پاس پہنچ جاتا تھا, کیونکہ ورلڈ بینک اس میں obviously بیچ میں تھا, اس نے معاہدہ کرایا تھا 1960 میں. تو اب کی بار بھارت کو باقاعدہ ایک ایکسکیوز, ایک موقع ملا ہے اور اس موقع کا فائدہ اٹھایا ہے. تو بھارت نے کاروائی بھی خود ڈلوائی ہے, یہ سب کچھ خود ہوا ہے. بھارتی میڈیا 25 سے 28, 25 سے 30 لوگوں کی بتا رہا ہے کہ وہ جو ہے وہ جان کی بازی ہار گئے. انٹرنیشنل میڈیا 18 لوگوں کا بتا رہا ہے, چاہے 18 ہیں چاہے 25 ہیں, اس پر ہمیں اختلاف نہیں ہے. اوبیسلی جتنی کم جانے اتنا اچھا ہے. دہشت گردی جہاں بھی ہے اس کی اوبیسلی مذمت ہے, ٹیررزم جہاں بھی ہے اس کی اوبیسلی اسٹریٹ اوے کنڈیم کریں گے ہم, چاہے کسی ہندو پر ہو جس پر بھی ہو, سب اس کے لیے انسانیت سب سے اوپر ہے. لیکن بھارتی میڈیا آپ کو کوئی اور فگرز دیتا دکھائی دے گا اور انٹرنیشنل میڈیا کوئی اور. اور دوسرا یہاں پر یہ ایک بڑی زبردست ٹویٹ میرے سامنے تھی. دیکھیے اب آپ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ جن ممالک میں آوازوں کو بند کروایا جائے وہاں کتنا ڈفرنس پڑتا ہے. ایک متنازع علاقے میں 30 بھارتی شہری مارے جاتے ہیں اور ڈونلڈ ٹرمپ سمیت دنیا کی تمام عالمی رہنما اور ممالک مذمت کر رہے ہیں. ہمارے ہاں پوری ٹرین ہائی جیک ہو جاتی ہے جس میں درجنوں فوجی اور سویلین شہید ہوتے ہیں, اور دنیا کا کوئی تھکا ترین ملک بھی مذمت نہیں کرتا. سوچیں دنیا کے نزدیک ہماری کیا وقت ہے. تو یہ وقت اس وجہ سے ہے کہ جب آپ اپنے میڈیا کا منہ بند کرائیں گے, جب آپ اپنے ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر ان کے آوازوں کو بند کرنے کی کوشش کریں گے, جب آپ ٹویٹر بند کریں گے, جب آپ اپنے قابل صحافیوں کو ملک چھوڑ کر باہر جانے پر مجبور کریں گے, جب آپ ملک کے اندر FIAs, نوٹسز, گرفتاری, وارنٹ غائب کرنا شروع کریں گے اور اس طرح سے آوازوں کو بند کریں گے, تو پھر الٹیمیٹلی کوئی آپ کا نیریٹو لے کے چلنے کو, کوئی آپ کے پیچھے کھڑے ہونے کو بھی نہیں ہوگا. آپ نے ٹویٹر بند کیا ہوا ہے, ظاہر ہے وہ اپنی ہر چیز کو پروپیگنڈا جس طریقے سے وہ بنا رہے ہیں, فیک پروپیگنڈا, جو حملہ جس میں پاکستان کا کوئی نام و نشان نہیں ہے ملوث ہونے کا تو دور کی بات ہے, وہ تمام کا تمام ملبہ انہوں نے کس طریقے سے پاکستان پر ڈالا اور ایک پوری انٹرنیشنل کیمپین اور دنیا کے سامنے اس کو ہائی لائٹ کر دیا. اور ہماری وہی بات ہے, پوری ٹرین ہائی جیک ہوئی تھی. اب یہاں پر ندیم ملک صاحب نے بھی کل اپنے پروگرام میں ذکر کیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں پلوامہ کے بعد ایک سٹیج پر اس طرح کی خبریں تھی کہ انڈیا اسرائیل کے ساتھ ہماری نیوکلیئر انسٹالیشنز پر فضائی حملے کی تیاری میں تھا. اس وقت عمران خان کے ساتھ انٹریکشن ہوئی, ہماری طرف سے جواب دیا گیا کہ ہمارے میزائل بھی تیار ہیں. پھر عالمی طاقتیں ایکٹیو ہوئیں اور معاملہ ٹھنڈا ہو گیا. یعنی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ عمران خان کی موجودگی میں کس طریقے سے ریٹیلیشن کی گئی اور پھر اس ریٹیلیشن کا فائدہ پاکستان کو کیسے ہوا. اور اب اس وقت جو ایک بڑی ڈیبیٹ ہے پاکستان میں وہ یہ ہے کہ اگر انڈس ٹریٹی ختم ہو جاتی ہے تو پاکستان سملا ہل اور مختلف باقی جو ٹریٹیز ہیں, معاہدے ہیں, کیا ان کی پاسداری کرے گا, ان کے ساتھ چلے گا, یا پاکستان کی جانب سے بھی ایک تگڑا جواب دیا جائے گا جو کہ دیا جانا چاہیے اور اب تک وہ نہیں دیا گیا. تو ہم انتظار میں, اور ہم انتظار میں سفارتی لیول پر شاید آپ سوچ بچار کر کے جواب دیں گے, لیکن عوام جواب دینا چاہتی ہے, عوام جواب دینا جانتی بھی ہے. عوام کے اندرونی طور پر جو معاملات ہوں اپنے اداروں کے ساتھ, عوام دشمن کے معاملے میں اپنی فوج کے پیچھے بالکل کھڑی ہے, طاقت بن کے کھڑی ہے. لہٰذا اس ٹویٹر کو کھولیں, مہربانی کریں دماغوں کو بھی کھولیں, ٹویٹر کو کھولیں تاکہ عوام اپنی بات وہاں کر سکے اور پاکستانی اپنا ایک نیریٹو یا اپنا ایک بیانیہ یا اپنے ملک کا ایک امیج اور تمام تر چیزیں جو ہیں وہ بہتر طریقے سے شو کر سکیں. کیونکہ اس ٹائم انڈین میڈیا پورے پاکستان کو ایک دہشت گرد کے طور پر دکھا رہا ہے, جو کہ سراسر غلط ہے, اور اس کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. کچھ مزید اپڈیٹس انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.